अस्सलाम वालेकुम यार, मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर वाफियत से होंगे और आज हम बात करेंगे कि इमरान खान के नाअहल होने के बाद कैसे मुख्तलिफ़ लोगों ने हड़तालें की, जुलूस निकाले, रोड पे निकले, तोड़ फोड़ सब कुछ हुआ। और इसके साथ साथ कैसे एक सरकारी फ़ैसले को ना मानने के लिए कि नाअहल नामंजूर के नारों में हिस्सा लिया। और साथ में दूसरी अहम बात वो ये कि बार बार की ख़बरें कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं रहे, तोशाखाना से कुछ माल को जब से उन्होंने बेचा है तो उन पर पेनल्टी आयद हुई है और वो नेक्स्ट इलेक्शन तक वो नाअहल रहेंगे। तो इस हवाले से हमारी आज की सारी बात होगी। एक बात तो ये कि हमेशा याद रखें, नंबर एक, जहाँ तक बात है सादिक और अमीन की, तो लोगों को जो दिखाया जाता है वो तस्लीम कर लेते। सादिक और अमीन मेरे नबी की ज़ात के अलावा हम किसी को नहीं कह सकते। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ही सादिक और अमीन है, जो कभी झूठ नहीं बोलते। अगर हम इमरान खान को इस केस से निकाल भी दें कि खैर है जी, तोशाखाना था, सामान बेच भी दिया बिलफर्ज, तो भी हम उसको सादिक और अमीन नहीं कह सकते, क्योंकि सियासत हमारी रगों में झूठ से शुरू होती है, उसके बाद सियासत बनती है। अगर इमरान खान के बयानात के ऊपर नोट किया जाए, मैं 1 करोड़ नौकरियां दे दूंगा, मैं असम्बली के अंदर यूनिवर्सिटी बनवा दूंगा और मैं ऐसे घर बनवा दूंगा वगैरह वगैरह, तो सादिक और अमीन वाला बंदा मेरे नबी की ज़ात ने कभी कोई मुझे एक लफ्ज़ ऐसा दिखाएं कि उन्होंने कहा और पूरा ना किया हो। जबकि इमरान खान का ऐसा नहीं है कि उन्होंने जो लफ्ज़ कहे उनको पूरा किया। रह गई बात है कि अच्छे कामों के हवाले से तो इमरान खान के अच्छे काम भी हैं, वो हम तस्लीम करते हैं। मसला लंगर खाने का क़याम हो गया, मुफ्त रिहाइशें हो गई और कुछ ऐसी का अपना हेल्थ कार्ड हो गए, कुछ ऐसी सरगर्मियां हैं इमरान खान के, अच्छे काम भी हैं। हम उन कामों को अप्रिशिएट करते हैं, ये बात अपनी जगह, लेकिन हम ये नहीं फिर भी कह सकते कि इमरान खान सादिक और अमीन है। इसलिए जो बेवकूफ़ गधा इमरान खान को सादिक और अमीन कहे, इसका मतलब सबसे बड़ा झूठा वो अपने आप है। पाकिस्तान की सियासत में सादिक और अमीन का लफ्ज़ आप नहीं बुला सकते, किसी बंदे को आप सादिक और अमीन के लफ्ज़ से नहीं कह सकते। तो एक तो ये डंडोरा पीटना बंद करे कि सादिक और अमीन इमरान खान है, इमरान खान कोई सादिक और अमीन नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर हाई कोर्ट फ़ैसला दे नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ तो वो फ़ैसला सच्चा होता है, और अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे तो फ़ैसला गलत होता है। इसकी मिसाल ऐसे है कि इमरान खान ने पिछले दिनों इलेक्शन के अंदर गालबन 13 सीटें थी, कितनी थी, उसके अंदर से 6 सीटें जब उसने हासिल कर ली, और इसके बावजूद वो कहता है कि बाकी धांधली हुई है। इन 6 सीटों पे जिस पे मैं जीता हूँ उस पर धांधली नहीं हुई, और जिस पे दूसरी पार्टियाँ जीती हैं उस पर धांधली हुई है। इस बेवकूफ़ अक्ल वाले को कोई पूछना चाहे, भाई ये कहाँ का इंसाफ है कि जिस पे तू जीता उस पर धांधली नहीं हुई और जिस पे कोई और जीते तो उस पर धांधली हुई है। या तो तू कह कि मैं जीता वो भी धांधली है, जो तुम जीते वो भी धांधली है, इलेक्शन दोबारा कराओ, फिर तो इस बात की समझ में आती है भाई वाकई ये बंदा ठीक है, मेरिट पसंद है। और अगर सिर्फ ये बंदा ये बात कहता है कि जी नहीं जी इमरान अपना 6 सीटें तो ठीक है, जो मैंने जीत ली और जो बाकी सीटें हैं सिर्फ उनके ऊपर धांधली थी इसलिए वो इलेक्शन दोबारा करो, तो मेरा ख्याल बेवकूफ़ी है। चूँकि ये बंदा आसमान की तरफ देख के औकात से बाहर होकर चल रहा था, इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का कानून है कि वो 6 की 6 सीटों के अंदर से जो एक मिल रही थी वो सीट भी गई जब से नाअहल हुआ। इसीलिए हमेशा इंसान को चाहिए कि चाहे वो नवाज शरीफ है, मैं कोई नवाज शरीफ के हक़ में नहीं बात कर रहा, नवाज शरीफ को भी चाहिए कि अपने औकात में रहें,
नवाज शरीफ और भी कोई दूध से दूल्हे हुए नहीं है, उनके पास 10 दफ़ा वजारतें आई हैं, 5-5 सालों के लिए मुंतखब हुए हैं। ये और बात है कि तीसरे और चौथे साल में उनके खिलाफ भी प्रोपेगेंडा होकर उनको निकाल दिया जाता था। आप 1988 से लेकर 90, 92, 93, फिर 93, फिर 95, 98 की तारीखें उठा के देख लें। अगर वो भी इतने अच्छे लोग थे तो कहीं ना कोई मुल्क के अंदर कोई ऐसी खातिर खा दीन इस्लाम के निज़ाम को नाफिज कर दिया, कोई ऐसा अच्छा कर दिया। मतलब मैं कोई उसके हक़ में बात नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं ये बात बताना चाह रहा हूँ PTI वालों को नशा उतारने के लिए जो ज़बरदस्ती के यूथ ये बने हुए हैं, जो इमरान खान के हर लॉजिक को तस्लीम कर लेते हैं, आंखें बंद करके अंधी तकलीद करते। इस मुल्क के अंदर मेरे नबी की हदीस है कि सबसे बड़े बेवकूफ़ लोग वो होंगे जो अंधी तकलीद करेंगे। इमरान खान के मानने वाले यही तो कर रहे हैं, अंधी तकलीद कर रहे हैं। इनमें हौसला है नहीं, बात पूरी सुनते नहीं हैं, बस पहले भाँ भाँ बोलना शुरू कर देंगे। बस इनके मुताबिक दूध से धुला हुआ है इमरान खान। जो नून लीग वाले हैं, मैंने इस चीज़ को बहुत करीब से देखा है कि नून लीग वालों में हौसला और बर्दाश्त है। अगर वो कहीं पे हार भी जाते हैं तो वो ऐसे नहीं होता है कि एकदम से जो है ना बस बोलना शुरू कर दें बगैर लाजे के, बगैर दिल क्या आपे से बाहर हो जाए। लेकिन PTI वालों को मैंने देखा है कि जब भी वो बोलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा वो आपे से बाहर हो जाते हैं और ऐसे सादिक और अमीन का ठप्पा लगा देता। अल्लाह का खौफ करो, मेरे नबी के अलावा कोई सादिक और अमीन तो है नहीं। दूसरी चीज़ ये है कि हम ये अंधी तकलीद हमें नहीं करनी चाहिए, चाहे वो कोई भी। और अंधी तकलीद से मेरे नबी की जात ने मना की और PTI वाले सारे अंधी तकलीद कर रहे हैं। ठीक हो गया। नून लीग वालों की एक अलग कहानी है। और अगर PTI वाले इतने अच्छे हैं तो मुझे ये बताएं कि मैं आपको ऐसे 45 घरानों की तारीख बता सकता हूँ, जो कि मैंने अपनी एक पिछली वीडियो मैंने इसी के ऊपर बनाई है कि वो 45 घर ऐसे हैं जिनमें एक बंदा नून लीग में, दूसरा बंदा PTI में है, पहला बंदा PP में है, दूसरा बंदा PTI में, पहला बंदा PP में, दूसरा बंदा नून लीग में है। तो ये पहला बंदा PTI में, दूसरा बंदा PP में। तो भाई ये जो सिलसिला है, ये सिलसिले को बंद करें। ये जो छोटे लोग हैं ना, छोटी जहनीत के लोग, जिनके पास कोई ओहदा ही नहीं है, जो खाली जाले बने फिरते हैं, PTI जिंदाबाद के नारे लगाते हैं, ये वो बेवकूफ़ लोग हैं। ये सारे बेवकूफ़ लोग हैं। खुसूसी तौर पे जो ये इसने कोई कमांडो टीम बनाई थी, PTI ने कौन सी टीम बनाई थी, मेरे नाम माइंड से निकला, वो सारे बदतमीज़ किस्म के लोग उसके अंदर मैंने तकरीबन देखे हैं। कहीं पे भी जाके दंगा फसाद शुरू कर देते हैं और अपने आप को जो है ना बहुत बड़े यूथ साबित करते हैं। ठीक हो गया। तो इसीलिए हमें दोनों पहलू को मानना चाहिए। जहाँ इमरान खान ठीक है वहाँ इमरान खान को माने, जहाँ नून लीग ठीक है वहाँ नून लीग को माने, जहाँ पीपल पार्टी काम ठीक है वहाँ पीपल पार्टी को माने, जहाँ मुस्लिम लीग काफ ठीक है वहाँ मुस्लिम लीग काफ की बात को माने। अंधी तकलीद मेरे नबी ने मना किया, इसलिए मैं नशा उतारना चाहता हूँ अंधी तकलीद वालों को, चाहे वो कोई भी है। ठीक हो गया। अब तीसरी चीज़ ये कि जब उसने 6 सीटें ले ली, वो कहते धांधली नहीं हुई, तो बिलफर्ज वो अपनी 6 सीटों के बारे में कह के धांधली हुई, फिर देखता हूँ मैं उसको। इसका मतलब ये है कि वो सादिक और अमीन नहीं है, ये बात साबित करती है। ठीक है। और तीसरी चीज़ ये है कि अब रह गई बात ना अहले की, तोशा खाने, गिफ्ट आए, घड़ियाँ और पता नहीं क्या कुछ नए नए प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे महंगे महंगे तहाइफ आए, उन तहाइफ को उसने बेचा। देखिए अगर तो गलत इल्ज़ाम है, बेबुनियाद इल्ज़ाम है, और अगर तो कोई चीज़ नहीं बेची गई और उसको एमी नाहल कर दिया गया, फिर तो मान लेते हैं जी इमरान खान पे जुल्म हुआ, गलत हुआ। ठीक हो गया। इसीलिए फिर तो हम तस्लीम कर सकते हैं। लेकिन अगर एक चीज़ साबित हो गई, तोशा खानों के तहाइफ अगर वाकई ही बेचे गए और उसके बाद अगर इलेक्शन कमीशन और अदलिया ने अगर ये एक फ़ैसला सुना भी दिया ना अहली का, तो इसमें ये बात कहना कि ना अहली नामंजूर, तो मेरा ख्याल बेवकूफ़ी है। क्योंकि अगर उसने गलत काम किया है, देखो उसको कोई जेल तो हुई नहीं है, सिर्फ नाअहल करार दिया है ना, तो चलो जेल हो तो फिर आप लोग कहीं जितने बड़े बंदे को जेल नहीं होनी चाहिए थी, पार्टी का लीडर था और इसको हवालात से निकाला, फिर तो चलो एक अलग बात है, फिर तो समझ में आता है। इधर से तो आप लोग कहते हैं नून लीग की वजह भी तो एक लीडर है नवाज शरीफ, और उधर से तो आप कहते हैं इनको जेलें होनी चाहिए। अगर देखा जाए तो फिर इस गलत काम पे तो जेल तो इसके भी होनी चाहिए। अभी जेल हुई नहीं, सिर्फ नाअहली का फैसला हुआ है, तो ये सारे लोग आपे से बाहर हो गए, रोड पे निकल आए। हद है भाई बेशर्मी की भी। अगर तो बात सच है, तोशा खाने के ताइफ बेचे गए और वो बंदा मुजरिम साबित हुआ, तो फिर आप तस्लीम करें कि जी ये सज़ा का मुस्तहिक है, इसको नाअहल करना चाहिए था, चाहे वो PTI के जाले क्यों ना। मैं खुद PTI का हूँ, सबसे ज़्यादा नारे मैं खुद PTI के लगाता हूँ, सबसे पहले नारा मेरे इमरान खान के साथ होता है। लेकिन इसके बावजूद सच्चाई को तो तस्लीम करें ना। जहाँ भी इमरान खान गलत है वहाँ पर इमरान खान को गलत बताएँ। तोशा खाने के तहाइफ बेचे हैं तो इसको नाअहली का करार देना बिल्कुल ठीक फ़ैसला है, कोई गलत फ़ैसला नहीं है। और नेक्स्ट जो मेन अहम बात है वो ये है कि
ہر وہ پارٹی اچھی ہے جو کہ جس میں انسانیت ہے، وہ ایک فرد بھی ہو سکتے ہیں۔ میرے مطابق پرویز الہی ایک اچھا لیڈر ہے۔ پرویز الہی کے دور میں سارے اچھے کام ہوئے ہیں۔ پرویز الہی کے دور میں ریسکیو، پیٹرولنگ اور بہت ساری اچھے نیک کام ہوئے ہیں۔ پرویز الہی نے جو دین اسلام کا کام تھا رائے بینڈ والا، اس پہ آواز اٹھائی ہے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں اور تمہارے خلاف ایک بات لفظ کو برداشت نہیں کریں گے۔ تو خاندانی تربیتیں یہ ہوتی ہیں، یہ بولتی ہیں خاندانی تربیتیں۔ پرویز الہی چاہے وہ پی ٹی آئی میں ہے چاہے وہ نون لیگ میں، لیکن پرویز الہی ایک اچھا فرد ہے، تو ہم اس کو اچھا ہی بتا رہے ہیں، ہم نے تو کوئی اس کو گندا بتایا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اسی طرح گندا کوئی ہوتا ہے تو گندا بتایا جاتا ہے، ایسے تھوڑی کہ اچھے کو بھی گندا بتایا جائے۔ عمران خان میں کوئی عیب ہے، کوئی خامی تھی تو اس کو بتایا گیا، ایسے تھوڑی کہ بغیر بات کے بتایا گیا۔ نون لیگ پہ جب آواز اٹھی، جب نواز شریف کے خلاف باتیں ہوئی تو ہم نے تسلیم کیا تھا اس بات کو کہ واقعی ہی یہ غلط ہے، ان کو جیلیں ہونی چاہیے، ان کو حوالاتیں ہونی چاہیے، ساری باتیں ہم نے تسلیم کی تھی۔ لیکن آپ نا میرٹ کا فیصلہ کریں اور اللہ کی ذات کو درمیان کے اندر رکھ کے فیصلہ کریں کہ جو غلط اس کو غلط تسلیم کریں، جو صحیح اس کو صحیح تسلیم کریں۔ ٹھیک ہے، نواز شریف اور پکی پارٹی کو بھی چاہیے، انہوں نے بتیری بغیرتی والے کام کیے ہیں، ملک و قوم کا کم سوچا ہے، یہ موٹر وے ساری بنا دی، چلو ایک اچھے کام ہے بالفر، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جتنے لیول پہ جا کے ان کو کام کرنا چاہیے تھا اتنے لیول پہ جا کے انہوں نے کام نہیں کیا، اور بہت سارے ایسے کیس ہیں ان کے بھی جو کہ ان کے لیے مسائل ہیں، تو وہ بھی ہم تسلیم کرتے ہیں، وہ ڈیزرو کرتے ہیں، تو ان کو اس کے مطابق بھی سزا ہونی چاہیے۔ لیکن میرٹ کا فیصلہ ہونا چاہیے، نااہل لوگ اگر تو غلط فیصلہ کام جس کا بھی ہے وہ غلط کو ہی تسلیم کرنا آنا چاہیے۔ اور تیسری جو اہم چیز ہے، حضرت علی نے فرمایا کہ اگر آپ کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس کی ہسٹری اور اس کے بیوی بچوں کے بارے میں دیکھ لو۔ قیامت کے دن ہم سے لوگوں کے بارے میں بعد میں پوچھا جائے گا اور اپنے بیوی بچوں کے بارے میں پہلے پوچھا جائے گا۔ اگر ایک بندہ اپنے بیوی بچے کو دین اسلام کے راستے پہ چلا رہا ہے اور گھر میں ٹائم دیتا ہے اور گھر کے انجام کو میرے نبی کی تو 11 بیویاں تھیں، سب کو ساتھ چلایا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ اب حضرت جو یہ عمران خان ہیں، ان سے اپنے بچے نہیں سنبھالے جاتے، اس سے اپنی بیوی نہیں سنبھالی جاتی، ٹھیک ہے۔ وہ جو چاہے جس کے چاہے خلاف چاہے جس کے ساتھ چاہے بیان دے دے وہ۔ تو صادق اور امین تو میرے نبی کی ذات 11 بیویوں کو سنبھالے ہوئے تھے۔ یہ صادق اور امین عجیب طرح کا ہے، ایک بیوی سے سنبھالی نہیں گئی، شادی سے 3 کروا لو، خیر ہے جی، کچھ نہیں ہوتا۔ میں یہ نہیں ہوں کہ شادیوں کے خلاف، وہ اچھی بات ہے، گناہ سے روکتی ہے، لیکن میں فیکٹ اینڈ فگر پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کم از کم پھر صادق اور امین تو نہ کہیں نا۔ شادی اس نے کی تو ایک اچھا کام کیا ہے، وہ اس کا حق بنتا تھا، لیکن ہم کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ زبردستی کا صادق اور امین ہو۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں کو حوصلہ رکھنا چاہیے۔ میں خود پی ٹی آئی کے حساب سے میں دیکھتا ہوں، سوچتا ہوں، میں جو خود عمران خان کی جو باتیں سچ ہیں وہ ٹھیک لگتی ہے، عمران خان کے بہت سارے اچھے کام ہیں، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے لیڈر ہمارے ملک میں ہونے چاہیے تاکہ ہمارے ملک میں کوئی بہتری آ سکے۔ لیکن جہاں پہ غلط ہے پھر وہاں پہ ہم تسلیم بھی کرتے ہیں، اندھی تقلید نہیں کرتے، بس اندھے یوتھیے بن کے جو ہے نا، بس جی کیوں ہو گیا نااہل، باتوں کا پتہ نہیں ہوتا، دفعات کا پتہ نہیں ہوتا کون سی لگے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ نااہل اگر ہوئے بھی ہیں تو 6 مہینے کی ساری بات آنے والے الیکشن کے اندر پھر دوبارہ سے الیکشن ہو جائیں گے، پھر کون صحیح ہے کون غلط ہے اس کے مطابق دیکھا جائے گا۔ تو خدا را یہ موجودہ صورتحال جو عمران خان کی بتانی تھی وہ تقریباً میں بتا چکا۔ دوسرا پی ٹی آئی والوں کو یہ کاشن دے چکا کہ جی ہوش کے ناخون لیں، اور جہاں پہ وہ صحیح ہے اس کو صحیح بھی بتائیں، جہاں پہ وہ غلط ہے اس کو غلط بھی بتائیں۔ نون لیگ والوں کے لیے بھی یہی ہے کہ اگر نواز شریف کے جہاں جہاں کام غلط ہے تو غلط بتائیں۔ یہ جو لاہور میں اتنا بڑا حادثہ ہوا نون لیگی اور ساتھ میں انس سارے لوگوں کا، تو ہم غلط تسلیم کرتے تو غلط ہی رہے گا، اس کے اوپر سزائیں ہونی چاہیے جہاں تک بات ماننے کی ہیں۔ اسی طرح سے نون لیگ کے جو باقی غلط کام ہیں ایک مثال ہے، تو ان کے مطابق بھی سزائیں ہونی چاہیے۔ جب ادھر سے ہم تسلیم کرتے ہیں تو ادھر سے بھی ہمیں تسلیم کرنا چاہیے۔ تو آپ نا میرٹ پسندی کی زندگی گزارے، اور کسی انسان کے بارے میں اگر جاننا ہو نا کہ وہ بندہ کتنا صادق اور امین ہے، سب سے پہلے یہ دیکھو کہ کیا اس نے اپنی بیوی اور بچوں کے درمیان میں برابری کی ہے، اپنے گھر کے بیٹے اور بیٹیوں کے درمیان میں برابری کی ہے، اپنے بیویوں کو برابر کے حقوق دیے ہیں۔ اگر یہ چیزیں ہیں تو اس کو صادق اور امین کہیں، اور بلکہ صادق اور امین تو پھر بھی نہیں کہہ سکتے، آج کی دنیا کے کسی بھی انسان کو صادق اور امین پھر بھی نہیں کہہ سکتے ہیں۔ وہ ایک نبی کی ذات کے لیے ڈھکتا ہے لفظ، اور ہم اس دنیا کے لیے صادق اور امین کا لفظ ڈھکتا ہی نہیں ہے، کیونکہ سارے خامیوں سے پاک ہیں، ہم خود سارے خامیوں والے، ہم خود خامیوں والے ہیں، لیکن زبردست اندھی تقلید سے باز رہیں۔ دوسری چیز عمران خان کے لیے ایک دفعہ میں خود یہ کہنا چاہوں گا کہ آنے والے الیکشن کے اندر میری دعائیں ہیں کہ
عمران خان اچھی سیٹیں نکالے تاکہ پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، لیکن پھر سیٹیں نکالنے کے بعد پھر یہ نہ کہے کہ جی نہیں جی جو 6 سیٹیں میں جیتتا ہوں تو وہ تو میری قابلیت ہے، اور جو 7 سیٹیں میں ہارا ہوں وہ اس میں دھاندلی ہوئی ہے۔ اس لیے اس طرح کے کوئی بےہودہ قسم کے بیان نہ دے، ٹھیک ہے؟ تو باقی یہی ہے کہ آڈینس کے لیے میرا میسیج یہ ہے کہ وہ میرٹ پہ رہے، وہ برابری پہ رہے، وہ غلط کو غلط تسلیم کرے، وہ صحیح کو صحیح تسلیم کرے، اندھی تقلید نہ کرے، اندھا دھند فائرنگ نہ کرے، نہ ہی نون لیگ کے نعرے لگائے، نہ ہی پی ٹی آئی کے نعرے لگائے، میانہ روی اور برابری اور میرٹ کی زندگی جئیں، اور جس کے جو کام صحیح ہیں ان کو صحیح بتائیں، اور جس کے جو کام غلط ہیں ان کو غلط بتائیں۔ اگر یہ باتیں میری آپ کو لگتا ہے کہ میرٹ پہ ہیں جو باتیں میں نے کی ہیں، اور ساتھ میں یہ لگتا ہے کہ یہ واقعی ہی غلط کو غلط بتانا چاہیے، صحیح کو صحیح بتانا چاہیے، اور اگر آپ لوگ اس ویڈیو کو دیکھ کے مطمئن ہوئے ہیں، اور اگر آپ لوگ اس طرح سے کچھ اور انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ ہمارے چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہماری تمام ویڈیو موصول ہو۔ اس کے ساتھ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔